रसूलुल्लाह एक गुलाम को यह मकाम दे रहे हैं। और मनु कहता है कि अगर निचले जात की, निचले तबके की लड़की ब्राह्मण के पलंग पे बैठ जाए तो ब्राह्मण नरक में जाता है, नरक यानी जहन्नम में जाता है। अस्तगफिरुल्लाह। इसी तरह से कहता है कि ब्राह्मण को चाहिए कि वो किसी शूद्र चंडाल, शूद्र चंडाल यानी बदमाश होता है, शूद्र चंडाल के साथ किसी दरख्त की छाया में भी ना बैठे और ना ठहरे। अरे दरख्त लगाया है, पेड़ लगाया है शूद्र ने, तो फिर उसकी नीच जात वाले की क्या खता। लेकिन ब्राह्मण को चाहिए कि उसकी छाया में भी ना बैठे। इतनी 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 नफरत, इतनी नफरत। इसी तरह से मनु कहता है कि जो कोई शूद्र को धर्म की तालीम दे और जो उसे मजहबी रस्मों रिवाज सिखलाएगा, वो उसी शूद्र के साथ ही इसमें वरत नामी जहन्नम में जाएगा। इसी तरह इनकी एक किताब गौतम है, उसके अंदर लिखा हुआ है कि शूद्र के सामने वेद न पढ़ो। वेद, ऋग्वेद, यजुर्वेद, अथुर्वेद, सामवेद, 4 वेद हैं। शूद्र के सामने वेद न पढ़ो, शूद्र के हाथ खाना न खाओ। अगर कोई शूद्र जानबूझकर वेद के अल्फाज यानी शब्द सुन ले तो उसके कान में पिघली हुई रांग डाल दो। ए निचले तबके के लोगों, ए हिंदुओं में सताए हुए लोगों, आओ तुम्हें इस्लाम अमन और सलामती की दावत देता है। अरे तुम अगर उनके धार्मिक किताबों को पढ़ोगे तुम्हारे कानों के अंदर रांग पिघलाए हुए डाले जाएंगे। आओ हम तुम्हें कुरान सुनाए देते हैं, कुरान सुनो। कुरान, हम तुम्हें कुरान से मना नहीं करते। तुमको कुरान का मुताला करना है, हम तुम्हें कुरान देने के लिए तैयार हैं। यह है हमारा मजहब, यह है इस्लाम, जो इस तरह से तुमको अपने हम पल्ला और अपने हम बराबर करार देता है। इसी तरह लिखता है कि अगर कोई शूद्र वेद के अश्लोक पढ़े, वेद के अश्लोक यानी उसकी कोई आयत धर्म की कोई पढ़ ले तो उसकी जुबान काट ली जाए, उसकी जुबान काट ली जाए। और अगर वो उसको याद कर ले तो उसके जिस्म के 2 टुकड़े कर दिए जाए। ये धार्मिक, तुम क्यों उनके साथ चिमटे हुए हो? और मैं अगर हिंदुओं की तारीख बतलाऊं, आर्य समाज, सनातन धर्मी, तो उसके लिए टाइम चाहिए। लेकिन ये बहरहाल विदेशी हैं, ये ब्राह्मण विदेशी हैं, ये विदेश से आए हैं और इन्होंने भारत पर कब्जा किया हुआ है और आज वही ब्राह्मणवाद का ख्वाब देख रहे हैं। और ये भारत पर आए और भारत पर आकर इन्होंने कब्जा किया और कब्जा करके जो कौमें थी, 4 कौमें, द्राविड़ कौमें जिनको आज कहा जाता है, और ये द्राविड़ पूरे शूद्र माने जाते हैं। और ये द्राविड़ कौमें, एक तेलंगा जिसको तेलुगु देशम कहते हैं, तेलुगु जुबान बोलने वाली, और एक मराठी जुबान, मराठी जुबान जिसको नहीं, कन्नड़ जुबान जिसको कन्नड़ा कहते हैं, और तीसरी जुबान थी इस भारत की, तीसरी जुबान थी मलयालम जुबान, केरला वाले जो बोलते हैं, और चौथी जुबान थी तमिल जुबान जिसको तमिलनाडु के लोग बोलते हैं। यही 4 कौमें हिंदुस्तान के अंदर थी और ये लोग आदिवासी थे और ये विदेशी आए भारत से, यहां ईरान से होते हुए पारसी मजूसी, और इन्होंने हिंदुस्तान पे कब्जा किया और फिर इन सबको अपना गुलाम बनाया। कुछ लोग साउथ इंडिया की तरफ भाग गए, वो बच गए, लेकिन जो इनके गुलाम बने उन्हें शूद्र कहा जाने लगा। इनको अपने जो है क्या कहते हैं, अपनी खिदमत के लिए, इन 3 जातों की खिदमत के लिए इनको रखा गया कि ये खिदमत करेंगे। और इस तरह से ये बेचारे लोग उनके धर्मों को कबूल कर लिया इन्होंने। लेकिन जब मुसलमान आए और मुसलमानों ने अपनी तालीम दी तो बहुत सारे लोग मुसलमान हुए, इस्लाम में आए। इन्होंने चाहा और आज तक ये कोशिश जारी है कि ये लोग भी शुद्धिकरण में शामिल हो जाएं, इनको भी हम मुसलमान इस्लाम छुड़वाकर हम अपने धर्म में दाखिल कर लें। लेकिन ये वो नमक है जो पिघलने का नाम नहीं ले रहा है, बल्कि वो खुद पिघलते जा रहे हैं अल्लाह के फजलो करम से। क्योंकि इस्लाम की जो ये इसीलिए दुश्मनी पे अड़े हुए हैं कि मुसलमानों को खत्म कर दिया जाए, मुसलमानों को मिटा दिया जाए। क्यों? इसलिए कि इनको पता है कि इस्लाम वो धर्म है, वो सच्चाई और सदाकत है जो इनके झूठे धर्मों का तैया पांचा करके छोड़ेगा। इसलिए ये मुसलमानों से डर रहे हैं और मुसलमानों के खिलाफ जगह जगह जुबान के नाम पर, उर्दू के नाम पर, पाकिस्तान के नाम पर, टेररिस्ट के नाम पर, आतंकवादियत के नाम पर, और जब मुसलमान तरक्की करते हैं तो इस तरह से उनको, उनकी इक्तिसादियात को, उनकी माशियात को बर्बाद करने के लिए पूरी लॉबी बैठी हुई है ब्राह्मणवाद की, जो इस तरह से मुसलमानों को मिटाना चाहती है ताकि किसी भी तरह से। और दूसरी तरफ नारा लगा रहे हैं, तीसरी तरफ मदारिस अरबिया को भी शकूक और शुबहात की नजरों से देख रहे हैं कि जी मदारिस अरबिया में आतंकवादियत सिखाई जाती है। ए भारत के नेताओं,
اے لیڈروں ہم تمہیں چیلنج کرتے ہیں, جاؤ ہندوستان کا کوئی ایک مدرسہ بتلا دو جہاں یہ بیچارے صدقہ اور زکات مسلمانوں کی خرید کر بچوں کی پرورش کرتے ہیں اور چندے اور بھیک مانگ مانگ کر مسلمان بچوں کو اسلام کی شکشا اور تعلیم دیتے ہیں. تم انہیں کہتے ہو کہ یہ دہشت گردی سکھلاتے ہیں. کوئی ایک مدرسہ ہمیں بتلا دیا جائے. ارے جو دہشت گرد ہوتا ہے اس کا اسلام سے کوئی رشتہ اور تعلق ہی نہیں ہوتا ہے, کیونکہ دہشت گردی اسلام کے خلاف ہے. دہشت گردی اسلام کے خلاف ہے. تم نے دہشت گردی کا مفہوم نہیں جانا. تم خود دہشت گردی پھیلاتے ہو. تم خود خوف پرامن شہریوں کے دلوں کے اندر ڈالتے ہو. آج ان مدارس کے اندر جو علماء نکلتے ہیں, جو طلبہ پڑھتے ہیں, یہ بیچارے دہشت گرد تمہیں نظر آتے ہیں. یہ سیدھے سادھے جنہوں نے ملک کو امن دیا ہے, جنہوں نے ملک کے اندر سلامتی پیدا کی ہے, جو اپنے مسلمانوں کو دین کی تعلیمات دیتے ہیں, جو سکون اور اخلاق سکھلاتے ہیں, جو طور طریقے سکھاتے ہیں, جو پوترتا اور نظافت اور صفائی کی تعلیم دیتے ہیں, جو پانچوں ٹائم اپنے رب کے بارگاہ میں امن اور سکون کے ساتھ سجدہ کرنے کی تعلیم دیتے ہیں. ارے تمہیں احسان ماننا چاہیے کہ ان مدارس عربیہ نے, ان مدارس اسلام نے ہندوستان کو پرامن شہری دیے ہیں, اور تم نے ان پرامن شہریوں کو آتنکواد کہا ہے, دہشت گرد کہا ہے. رب ذوالجلال کی قسم ہے, اگر تمہارے یہی رویے رہے اور تمہارا یہی خیال رہا تو وہ دن دور نہیں جب تمہاری زبانیں بھی کاٹ لی جائیں گی انشاءاللہ تبارک تعالی. یہ نہ سوچنا ہم نے ہندوستان کو زینت بخشی ہے, ہم نے اپنے دیش کو ترقی کی طرف خواب دیکھے ہیں, ہم اپنے ملک کو آگے بڑھانا چاہ رہے ہیں, لیکن یہ نفرتوں کے پروردہ یہ چند فسطائی طاقتیں, چاہے وہ وشو ہندو پریشد ہو, چاہے وہ بی جے پی ہو, چاہے بھاجپا ہو, چاہے بجرنگ دل ہو, یہ تم جو اپنے اسکولوں میں تمہارا بیان ہے, یہ خود ان کے لیڈر RSS کے یہ لیڈر بیان دیتے ہیں. ہمارے فراں آشرم شالے میں 30 لاکھ نوجوانوں کی ٹریننگ ہو رہی ہے. کس لیے ٹریننگ ہو رہی ہے؟ دیش کا نام لے کر آتنکوادیت پھیلا رہے ہو کہ ہم دیش کو بچائیں گے. ارے تم کیا دیش کو بچاؤ گے؟ جو دیش کو بیچ کر کھانا جانتے ہیں وہ دیش کو بچانا نہیں جانتے ہیں. تم چھوڑ دو اپنی کرسیوں کو, ہم دیش کو بچائیں گے. دیش ہمارا ہے, 850 برس ہم نے ملک ہندوستان پر حکمرانی کی ہے. تم دیش کے بھچک ہو, رچک نہیں ہو. یہ ان کو بتلاؤ مسلمانوں, یہ ہمارا اور تمہارا یہ کرتویہ ہے, یہ ہمارا اور تمہارا فرض ہے. اب ہم ان کے بھول بھلائیوں میں نہ آئیں, یہ ٹی وی VCR توڑ کے ڈمی بوز کر دیں. بتائیں ان کو, ہم کو تم ان ناچ رنڈیوں اور طوائفوں اور اپنی بہو بیٹیوں کو ایوارڈ دے دے کر کے ہیرو ہیروئنوں کا ہمیں ننگا ناچ نچا کر کے ہمارے اوپر تم ننگا ناچ ناچنا چاہتے ہو, اور یہ تمہاری خود بد کرداریاں اور بدعمالیوں کے نتائج ہیں کہ تم نے اسلام کا آدیش, اسلام کا پیغام, اسلام کا اپدیش ان جانوروں تک نہیں پہنچایا کہ انہیں انسان بنایا جائے. اور سب ہندو اسلام دشمن نہیں ہیں, سب اس میں رام ولاس پاسوان جیسے لوگ بھی ہیں, اس میں بہت سارے پرامن شہری ہندو بھائی بھی ہیں, برادران وطن ہیں جو ان کو ہرگز پسند نہیں کرتے. ارے اگر ان کو پسند کرتے تو ان کے اپنے خود حکم اسٹیٹوں میں, ان کے اپنے خود صوبوں میں ان کو منہ کی نہ کھانی پڑتی. ان کی ناک ہندوؤں نے زمین میں رگڑ دی ہے کہ ہم تم کو ریجیکٹ کرتے ہیں. کیا ہے کہ نہیں کیا ہے؟ بولو. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر ہندو برا نہیں ہے, برے وہ لوگ ہیں جو ملک کو بیچ کر اور ملک کے بلیدان دینے والوں لوگوں کے تابوت بیچ کر کھایا ہے انہوں نے. اور اس کا ثبوت موجود ہے, اس کا ثبوت بولو موجود ہے. وہ کون سا نیٹ تھا, وہ انٹرنیٹ پر تہلکا, اس نے تہلکا مچایا ہے. ان لٹیروں, ان کے 30 لاکھ نوجوان, ان کو ٹرینڈ کیا جا رہا ہے. کیوں کیا جا رہا ہے؟ دیش بچائیں. مسلمانوں ہم تمہیں فکر دے رہے ہیں, ہم تمہیں آواز دے رہے ہیں, اور ہندوستان کے ہر مسلمان کو آواز دے رہے ہیں. دیش کو ہم بچائیں گے. کیوں؟ ہم امن و سلامتی کے پیغامبر ہیں, ہم امن و سلامتی کے جھنڈے لے کر کے چلنے والے ہیں. مسلمانوں ابھی تک تو ہم نے یہ کام نہیں کیا ہے, لیکن اگر یہ آشرم شالاؤں کے اندر یہ گنڈا گردی جو سکھائی جا رہی ہے, اگر اس کو نہ بند کیا گیا تو مسلمانوں تم بھی اپنے مدرسوں میں اسی طرح سے اسلحوں کی تربیت کر کے دیش کو بچانے کے لیے اسلحوں کی تربیت حاصل کی جائے تاکہ ان کو منہ توڑ جواب دیا جائے. یہ دیش کو بچانے کے لیے نہیں, یہ مسلمانوں کو مٹانے کے لیے یہ ان کو ٹریننگ دی جاتی. تم دیش بچاؤ گے, دیش ان سے بچے گا جو دیش کو بیچ کے کھا رہے ہیں. اسلام نے کبھی غیر مسلموں کے اوپر ظلم و زیادتی کو روا نہیں رکھا ہے. کسی بھی پرامن شہری کو کسی کی بہو بیٹیوں کی طرف ٹیڑھی نظر اٹھا کر کے بھی دیکھنا. میں بتاؤں گا بھی اسلام کی تعلیمات اعلیٰ کیا ہیں اور اسلام کی خصوصیات کیا ہیں. تو میرے عزیزو, اس طرح سے نیچ ذات, اور چلو ہم مسلمان ہیں, تم ہمارے ساتھ ظلم کرتے ہو, تمہارا مذہب, تم اپنے ہندو بھائیوں کے ساتھ کیوں ظلم کرتے ہو؟
तुम अपने हिंदुओं के साथ, इसका मतलब यह है कि तुम्हारा धर्म अमन और सुकून का नहीं है। ये जितने भी टेररिस्ट, ये विश्व हिंदू परिषद या जितने भी बजरंग दल या ये जितने भी लोग हैं, ये खुद दहशतगर्दी की तालीम देते हैं अपने लोगों को, और इसके नमूने हम हिंदुस्तान के कोने कोने में इधर उधर हम देख रहे हैं। इसी तरह से मनु कहता है अपनी किताब के अंदर कि शूद्रों के घर बस्ती से बाहर होने चाहिए। किसके बाहर? जो नीच जात के हैं उनके घर बस्ती से बाहर होने चाहिए। उन्हें साबुत बर्तन इस्तेमाल नहीं करने चाहिए, बल्कि टूटे फूटे बर्तन इस्तेमाल करने चाहिए। इन शूद्रों की जायदाद के बारे में मनु अपनी मुकद्दस किताब में लिखता है कि इनकी जायदादें सिर्फ कुत्ते और गधे होते हैं, इनकी और कोई जायदाद नहीं। अगर ब्राह्मण शूद्र का खाना खा ले तो 3 दिन रोजा रखे, और अगर जानबूझकर खा ले तो उसका वही कफ्फारा है जो हैद और पैखाना या पेशाब पीने वालों का है। यह है ऊंच और नीच की तालीमात। मेरे अजीजों, यह और इससे भी बुरी और गंदी तालीमात इनकी किताब मौजूद हैं, और आज तक हैं जिन्हें मालूम हुई हैं। जब उनको पता चला है कि इन किताबों के अंदर ये तमाम सब गंदी बातें लिखी गई हैं, तो वो बहुत सारे हिंदू बेचारे इस्लाम को जब उन्होंने पढ़ा है तो अल्हम्दुलिल्लाह आज एक नहीं